अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आगदिम सहर। आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की सेहत के हवाले से बैरिस्टर सलमान सफदर की जानिब से जो रिपोर्ट अदालत में जमा करवाई गई वो इतनी होशरुबा है, इतने इंकशाफात हैं उसमें, इतनी मुतल्लिका खेज़ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ही नहीं, हुकूमत की ऐवानों से भी आवाज़ें उठ रही हैं कि बानी चेयरमैन PTI इमरान खान के साथ ज़्यादती हो रही है और किसी दुश्मन के साथ भी इस तरह का रवैया नहीं होना चाहिए। अगरचे हुकूमत की तरफ से ये मामला अभी भी दबाया जा रहा है, अभी भी ये कहा जा रहा है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है और ये सियासत की जा रही है अपोजिशन की जानिब से, मगर मुस्लिम लीग नून के ख्वाजा साद रफ़ीक ने बड़ा अच्छा जो है वो पोस्ट की, ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि इस तरह के रवैये की जो है वो नफ़ी होनी चाहिए। आपका दुश्मन भी अगर जेल में हो तो उससे मोहब्बत करनी चाहिए, उसके हेल्थ के मामलात को संजीदा लेना चाहिए, और अगर सियासी मुखालिफ हो तो फिर तो हमारी ज़िम्मेदारी बहुत बढ़ जाती है। बहरहाल आप जानते हैं कि इमरान खान की आंखों के हवाले से जो बयान है उस पर आज हम बात करेंगे। इसके साथ ही कल लाहौर के अंदर एक अहम अस्करी शख्सियत की कुछ सहाफ़ियों से मुलाकात हुई। उस मुलाकात में क्या बातें हुई वो सारी चीज़ें भी आज हम डिस्कस करेंगे। कल मैंने हसन निसार साहब का पॉडकास्ट किया, उस पॉडकास्ट में भी कुछ बातें हुई, उनका भी कुछ इशारा मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, और ये आपका जो सब्सक्राइब वाला बटन दबाना है ये हमारे लिए बहुत बड़ी सपोर्ट होती है। आपको इल्म है पाकिस्तान के अंदर सच बोलना, सच्ची बात करना, हक कहना कितना मुश्किल हो चुका है। हम कोशिश करते हैं कि आप तक वो खबरें पहुँचाएँ जो बिल्कुल हक सच हैं, जिसमें किसी तरह का भी कोई फेक न्यूज़ का मामला जो है वो नहीं है। इमरान खान साहब के सेहत के हवाले से आप जानते हैं कि पिछले 1 साल से मुख्तलिफ तरह की खबरें आ रही थी, मुख्तलिफ चमगोइयाँ हो रही थी उनकी सेहत के हवाले से, उनको दीगर जो सहूलियात मुयस्सर हैं उसके हवाले से इस तरह की बात की जा रही थी। हुकूमत ने पहले इमरान खान के सेहत के मसाइल और इलाज वगैरह से लाइल्मी का इजहार किया, फिर हुकूमत ने कहा कि उनकी हालात, आँख की जो संगीनी है वो इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी पेश की जा रही है। फिर सारे मामले को ख़ानदान से दबाया गया, ख़ानदान से छुपाया गया। फिर उसके बाद फ्रेंड ऑफ कोर्ट यानी बैरिस्टर सलमान सफदर जब वहाँ पे गए और उन्होंने जो रिपोर्ट तैयार की, उस रिपोर्ट की खबरें तो अब तक पहुँच चुकी हैं, और उसके मुताबिक इमरान खान की जो 85% जो बेनाई है वो एक आँख की ख़त्म हो चुकी है, और उसमें सिर्फ 15% जो है वो बाकी है। अक्टूबर तक इमरान खान की आँख ठीक थी। अक्टूबर के बाद ये मामलात हुए और जो अब्दुल गफूर अंजम हैं जो जेल सुपरडेंट हैं उन पर बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी तीर बरसा रही है, और इमरान खान साहब की तरफ से भी यही कहा जा रहा है कि उनको बार बार ये कहा जाता रहा कि जनाब आप जो मेरी आंख का मसला है और उसके लिए कोई हल निकालें, मगर किसी तरह का कोई हल नहीं निकाला गया। आज जब सलमान सफदर ने ये रिपोर्ट अदालत में पेश की तो अदालत के अंदर बड़ा एक तकलीफ दे सूरत हाल बन गई। जब अलीमा खान और सलमान अकरम राजा और सोहेल अफरीदी मौजूद थे तो जस्टिस जया अफरीदी साहब ने वहाँ आर्डर किया कि 16 मार्च से पहले जो इमरान खान की आंख का मामला है उनके ज़ाती मुआलजीन से या जैसे भी है जो भी है हल किया जाए। PTI ने ये जो है ये एक शर्त रखी है, मुतालबा किया है कि जो फैसल सुल्तान और आसिम यूसुफ हैं हमारे तहरीक इंसाफ के, जो इमरान खान के जो पर्सनल मुआलिज हैं, उनकी निगरानी में ये सारा कुछ होना चाहिए। तो बहरहाल अलीमा खान जो है उन्होंने तकरीर की और उन्होंने यही कहा कि मैं एक किस्म का अल्टीमेटम दिया, और वो रोने लगी, एक किस्म का रोने लगी, और उन्होंने कहा कि मराहत इंजॉय ना करें बल्कि काम करें, और जजेस को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। और इसके साथ ही अलीमा खान रोते हुए साइड पर हो गई। उन्होंने कहा कि मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ और हम इमरान खान साहब के लिए कुछ नहीं कर सके, और इसका मुझे बड़ा दुख है। इसके साथ ही मैंने जिस तरह जिक्र किया कि अभी कुछ देर पहले इमरान खान के जो बेटे हैं कासिम खान, उन्होंने भी ट्वीट किया और उन्होंने चंद शख्सियात को तरफ इशारा करते हुए कहा कि ये मेरे वालिद साहब की सेहत के ज़िम्मेदार ये लोग हैं, और हम जो है इस मामले में हमें वीज़ा नहीं दिया जा रहा, मजबूर हैं, मगर हमें अपने वालिद साहब की सेहत के हवाले से तशवीश लाक है। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये आर्डर भी दिया गया कि उनके बेटों की उनसे मुलाकात करवाई जाए, क्योंकि काफ़ी टाइम से, कई महीने से शायद बात नहीं हुई। इमरान खान को जेल के अंदर तकरीबन 922 दिन हो गए हैं। ये मेरे सामने एक सलमान ख्वाजा साद रफ़ीक की एक ट्वीट है, आप देखिए ज़रा। हर जेल सख्त हो या नर्म अपने कैदी को एक बीमारी का तोहफ़ा ज़रूर देती है, ये जग बीती भी है और आप बीती भी। बहरहाल इमरान खान की आँख की बनाई के बारे में सुना, मुझे परेशानी हुई। फौरी और मौसर इलाज हर इंसान का बुनियादी हक है। मेरे नज़दीक मरीज़ अगर कैदी हो और आपका सियासी मुखालफ हो तो उसके हकूक़ की हिफाजत करना ज़्यादा अहम हो जाता है। आप जानते हैं कि जेल के अंदर
یہ جو سیاستدانوں کے ساتھ ظلم و ستم کی جو روایت ہے یہ کوئی بہت نئی نہیں ہے، یہ کافی پرانی ہے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ کمیونسٹ پارٹی کے ممبر حسن ناصر کو 59 کے اندر ایوب خان نے اغوا کیا تھا، پھر ٹارچر کر کے شہید کر دیا گیا۔ پھر اس کے بعد آپ جانتے ہیں ایک اور بڑا اہم نام شیخ مجیب الرحمان کا ہے، اس کے علاوہ ذوالفقار علی بھٹو ہیں، محترمہ بینظیر بھٹو ہیں، پھر نواز شریف ہیں۔ نواز شریف کے بارے میں آپ جانتے بھی ہیں کہ ان کو اپنے والد اور اہلیہ کے جنازے سے بھی شرکت سے روکا گیا، اس طرح کے معاملات ہیں۔ تو اس کے بعد آج عمران خان ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جو سیاستدانوں کے ساتھ جیل کے اندر جو سلوک کیا جا رہا ہے اس کی روایت کافی پرانی ہے، مگر عمران خان کے ساتھ کوئی اسپیشل قسم کا یہ سلوک کیا جا رہا ہے کہ آج آپ نے دیکھا کہ جو آج عمران خان کے بارے میں جو رپورٹ پیش کی گئی اس رپورٹ میں سچ زیادہ ہے۔ اب دیکھیں کہ اس میں بتا دیا گیا ہے کہ میرے پاس دوائیوں سے زیادہ کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، مجھے ایک کول باکس دیا گیا ہے، یا مجھے یہ چیزیں پرووائڈ کی گئی ہیں اور یہ چیزیں پرووائڈ نہیں کی گئی۔ اگر وہ چاہتے تو وہ جھوٹ بول کر کہانی سنا کر کوئی اس طرح کا معاملہ کر سکتے تھے، مگر ایسا نہیں کیا گیا۔ تو دکھ کا مقام یہ ہے کہ پاکستان میں تحریک انصاف کے چیئرمین کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے تو حکومتی ایوانوں سے ابھی بھی اس چیز کی کوئی، آج سرانا ثناء اللہ کی گفتگو آپ نے تھوڑی دیر پہلے سنی جو سینٹ میں گفتگو کر رہے تھے، اس کے علاوہ آج اسد کیسر نے، مصطفیٰ نواز کھوکھر نے اور راجہ ناصر عباس نے کچھ دیر پہلے پریس کانفرنس کی ہے۔ انہوں نے بھی کہا کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ عمران خان کو فوراً رہا کر دو، ہم کہتے ہیں عمران خان کو انصاف دو۔ تو ظاہر ہے انصاف تو سب کا حق ہے۔ سہیل افریدی نے، سلمان قمراجہ نے اور علیمہ خان نے بھی جو پریس کانفرنس کی اس کیس کے بعد، انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہم انصاف چاہتے ہیں اور عمران خان کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے، یہ ظلم اور یہ فسطائیت کا نظام ختم ہو جانا چاہیے۔ پھر اس سے پہلے لطیف کھوسہ نے میڈیا سے گفتگو کی، انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ظلم کا نظام جو ہے یہ ختم ہونا چاہیے، اور عمران خان صاحب ظاہر ہے ایک بڑی پارٹی کے لیڈر ہیں اور ان کے اوپر یہ ظلم کی جو انتہا کی جا رہی ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن آپ دیکھیے کہ عمران خان سے کہ جو معاملہ ہے، ایک تو ان کی آنکھ کی بینائی کا مسئلہ ہوا، پھر ان کو بار بار جس طرح سلمان صفدر نے کہا کہ بار بار یہ رپورٹ آپ پڑھ بھی رہے ہیں، میں ساتھ لگا بھی دی ہے کہ بار بار وہ آنکھ بھی صاف کر رہے تھے اور وہ بتا رہے تھے کہ پچھلے کئی ماہ سے دانتوں کا معائنہ بھی نہیں ہوا، ایج ان کی زیادہ ہے، تو جو ان کے کئی مسائل ہیں ان کی جانب کوئی حل نہیں کیا جا رہا۔ آنکھ کے معاملے میں تو بار بار عبدالغفور انجم کو کہا گیا جو سپرنٹینڈنٹ جیل چلے، انہوں نے کوئی، لیکن یہ ہے کہ اب تحریک انصاف کہہ رہی ہے جی ہم عدالت میں جائیں گے اور ہم کسی کو چھوڑیں گے نہیں۔ علیمہ خان ظاہر دھمکی بھی دے رہی ہیں، الٹیمیٹم بھی دے رہی ہیں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ اس معاملے کو خوش اسلوبی سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ کل لاہور کے اندر جناب تحریک انصاف لاہور کے اندر ایک اہم عسکری شخصیت جو ہے وہ آئی تھی، ان سے ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں عمر دراز گوندل، اجمل جامی، غلام حسین اور منصور علی خان، شاہد حسن نثار صاحب بھی اور کئی لوگ اس میں شریک تھے۔ اور اس میں ایک تو بلوچستان میں دہشت گردی کے حوالے سے بہت ڈیٹیل میں ڈسکس ہوئی، جس پہ بار بار یہ کہا گیا کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ دہشت گردی کے خلاف ایک پیج پر اکٹھی ہوں۔ جب عمران خان کے حوالے سے سوال کیا گیا تو ایک ہی جواب ملا کہ عمران خان سے جو معاملہ ہے یہ سیاستدانوں نے حل کرنا ہے، ہم اس میں کوئی کردار ادا نہیں کریں گے، سیاستدانوں سے بات چیت ہونی چاہیے اور وہ اس معاملے کو سارا دیکھیں گے۔ یہ ملاقات کافی دیر تک جاری رہی اور اس میں عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی بات کی گئی اور دیگر اہم چیزیں بھی جہاں ڈسکس ہوئی، لیکن اس اہم عسکری شخصیت کی طرف سے بار بار جو دہشت گردی کا معاملہ ہے اس کے اوپر بات ہوتی رہی، اور یہ سچ ہے کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی ہے اس کے حوالے سے ہماری فورسز نے بہت قربانیاں دی ہیں، اور اس کے اندر بھی جو اس ملاقات ہے اس میں بار بار یہ کہا جاتا رہا کہ ہم نے دہشت گردی کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں اور اس کے اوپر ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے۔ آج جب عمران خان کے کیسز لگے تو مجھے کل حسن نثار صاحب کا جملہ یاد آ گیا، انہوں نے کہا کہ ہم آئین کو مقدس کہتے ہیں، تو آئین مقدس کیسے ہو گیا؟ جو چیز ترمیم کی جا سکے جس کے اندر تو وہ مقدس تو نہیں ہوتی، اور آئین کے اندر تو کتنی دفعہ ترمیم کی گئی ہے۔ انہوں نے ڈھکے ہوئے لفظوں میں کہا کہ اگر آپ عدالت میں کردار ادا نہیں کر سکتے تو آپ کو گھر چلے جانا چاہیے۔ بہت شکریہ۔